नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अक़दस नज़ीर और आप देख रहे हैं अली फ़िलान। आज हम फिर ईरान और अमेरिका की जारी टेंशन के पे बात करेंगे। देखें, दोनों फ़रीक अभी जो है वो अपने अपने महाज पर डटे हुए हैं और दोनों का सरेंडर करने का कोई भी चांस नहीं नज़र आ रहा। अमेरिका मुसलसल धमकियाँ तो दे रहा है लेकिन फुल फ्लैज जो है वो जंग की तरफ नहीं जा रहा। दूसरी जानब जो है उसके अंदर उस पर अमेरिका की तरफ से भी इन हाउस प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया है। दूसरी जानब इसराइल जो है वो मुसलसल और जितने भी यूरोपियन अखबार हैं वो मुसलसल इस बात को शवाहिद की बुनियाद पर कह रहे हैं कि किसी न किसी तौर पर जो है ना वो कार्रवाई होगी। आज डोनाल्ड ट्रंप से भी ये सवाल हुआ कि क्या आप एक मुख्तसर या महदूद कार्रवाई ईरान के ख़िलाफ़ करने जा रहे हैं, तो उसने कहा था हाँ मैं कुछ महदूद कार्रवाई करना चाहता हूँ। लेकिन मसला कहाँ पे फंसा हुआ है? मसला ये फंसा हुआ है कि वो चाहता तो ये है कि वो एक महदूद कार्रवाई करे ताकि वो जितना उसने बयानात दे दिए या जितनी तैयारी और प्रेशर क्रिएट कर दिया गया है, अब उस पर जो अगर वो वापसी इख्तियार करता है तो उसके लिए बड़ा सेटबैक हो जाएगा। और इसलिए वो चाहता है कि वो कुछ ऐसा महदूद सा जो है वो हमला करे ताकि उसे फेस सेविंग मिल जाए। लेकिन ख़दशा ये है कि वो अगर कोई ऐसी चाराजोई करता है तो आगे से ईरान जो है वो कोई जो है वेनेज़ुएला नहीं है कि वो जाएंगे और मखसूस महदूद सी कार्रवाई करेंगे और वापस आ जाएंगे। उसके बाद उन्हें ख़दशा है कि ना सिर्फ ईरान जवाबी हमला करेगा बल्कि वो जितने भी उसके अड्डे हैं, मिज़ाइल सिस्टम हैं, दिफाई निज़ाम है, वो उनको हिट कर सकता है। अब तक की जो इतलात हैं कि ईरान ने बनाए हरमज़ में फ़ौजी मशक़ें की हैं रूस के साथ मिलकर और उसने अपनी ताकत का फुल फ्लैज मुज़ाहरा किया है। उन्होंने इसके अलावा ये ख़बरें भी मौजूद हैं कि सबसे ख़तरनाक हथियार बैलिस्टिक मिसाइलों का बड़ा ज़ख़ीरा वो अब तक अवेल कर चुका है, जो कि अमेरिकी अड्डों और इसराइल को बराह रास्त निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। इन मिसाइलों के सामने जो इसराइल का आयरन ड्रोम है ना मिसाइल सिस्टम, या जो वो दिफाई निज़ाम है वो बेकार हो सकता है। जैसा कि हमने 12 रोज़ा जंग में भी देखा कि बहुत से मिसाइल तो अगर उसने रोके तो बहुत से मिसाइल इसराइल में हिट भी किए। अमेरिका के लिए मुश्किल ये है कि अगर इसका हमला नाकाम रहा तो ईरान जवाबी कार्रवाई की सूरत में बैक वक्त फ़ौजी ना सिर्फ फ़ौजी अड्डों को बल्कि इसराइल को भी हमले का निशाना बनाएगा और उसके लिए दोनों साइडों का तहफ़्फ़ुज़ करना इंतहाई मुश्किल हो सकता है। ईरान की प्रॉक्सी फोर्सेस भी अमेरिका के ख़िलाफ़ जंग छेड़ सकती हैं, तो ईरान के लिए और अमेरिका के लिए ये बहुत मुश्किल सूरत हाल है। बैरून मुल्क ग्रुपों के ज़रिए भी हमले का जो है वो भी ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक और एक्सक्लूसिव बताऊँ कि जो है ईरान ने मिज़ाइल जो है मछली मिज़ाइल तैयार किए हैं। ये मिज़ाइल इनको अलहूद टारपेडो मिज़ाइल कहा जाता है, जिनकी शेप मछलियों की तरह है और ये ज़ेर समुंदर जो है समुंदर के अंदर तैरते हुए मिज़ाइल हैं, जो कि ख़ुसूसी इसलिए तैयार किए गए हैं कि उन्हें अबनाए हरमज़ और मशरिक़ और इस तरह के दूसरे जो सी हैं उनमें लॉन्च किया जाएगा। और ये उनका मकसद लॉन्च करने का ये होगा कि जो इब्राहिम लिंकन और दूसरा यूएस गिरलार्ड जो इनका बहरी बेड़ा है उसको हिट किया जा सके। तो ये अमेरिका के लिए बड़ा जो है ना एक चौंका देने वाली ख़बर है और इसके पीछे सुनने में यही आ रहा है कि रूस पुष्टनाई कर रहा है ईरान की इस तरह की टेक्नोलॉजी बनाने में। यानी फिर वो जो है ना सिर्फ अमेरिका को ये डर है कि कहीं उनके बहरी बेड़े जो बहुत बड़े हैं उनको नुकसान ना पहुंच जाए, बल्कि फिर उनके लिए इस जंग के अंदर से निकलना मुश्किल हो जाएगा। रूस और चाइना तो ऑलरेडी ये चाहते हैं कि अमेरिका अफ़गानिस्तान की तरह कहीं फंसे और फिर वो उसे लंबे अरसे तक पनसा सके, जबकि दूसरी जानब अमेरिका चाहता है कि वो एक छोटी मोटी कार्रवाई करे ताकि उस कार्रवाई के ज़रिए उसको फेस सेविंग भी मिल जाए, कुछ ईरान के अंदर तब्दीली भी आ जाए और वो उसको अपनी फ़तह के तौर पर पेश कर सके।
اس کے لیے ان کا جو پلان تھا وہ ایران، امریکہ، اسرائیل اور بالخصوص یورپ میں ایران جو ہے نا وہ سائبر سیکیورٹی حملے، انٹرنیٹ، بجلی کی ترسیل اور ایندھن کی فراہمی کو بھی نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ ایران جو چاہتا ہے، ایران کے پاس جواب دینے کے لیے بہت کچھ ہے، جس کی وجہ سے نا امریکہ سوچ بچار میں پڑا ہوا ہے۔ دوسری جانب رائٹر کی ایک خبر ہے، اس خبر کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی دوسری مدت کے ابتدائی 13 مہینوں میں ایران کے خلاف فوجی دباؤ بڑھا ضرور رہے ہیں۔ انہوں نے مشرق وسطیٰ میں بڑی فوجی تعیناتیاں اور کئی ہفتوں پر مشتمل ممکنہ فضائی حملے کی تیاری کا حکم بھی دے دیا، لیکن انہوں نے عوام کو واضح طور پہ ابھی تک نہیں بتایا کہ امریکہ کو ایران کے خلاف جنگ میں کیوں لے جایا جا سکتا ہے۔ مطلب وہ اس سوال کا جواب دینے میں ابھی تک ناکام ہیں کہ وہ کیوں جانا چاہتے ہیں۔ ایک اسرائیل اور ایران کی جنگ ہے اور اس کو امریکہ کو اس جنگ میں کیوں دھکیلنا چاہتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا کہ انتظامیہ کے اندر حملے پر کوئی متفقہ حمایت موجود نہیں ہے، یعنی امریکہ کے اندر سے ہی ان کو اس کی مخالفت کا سامنا ہے، اور بہت سے نمائندگان یہ نہیں چاہتے کہ امریکہ اس جنگ میں گھسے، جبکہ ٹرمپ کے اپنے مشیر یہ چاہتے ہیں کہ ٹرمپ نومبر کے اندر وسط مدتی انتخابات سے پہلے عوام کو مہنگائی اور عوامی جو معاشی مسائل ہیں ان پہ وہ توجہ دیں اور ان کے وہ مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔ پھر اس خبر میں یہ بھی بتایا گیا کہ ٹرمپ نے پہلے ایران کے احتجاجی کریک ڈاؤن اور پھر جوہری پروگرام، یورینیم افزودگی اور ممکنہ نظام کی تبدیلی کو وجہ بنایا، جبکہ امریکہ جون میں ایرانی جوہری مقامات کو نشانہ پہلے ہی بنا چکا اور ایران نے دوبارہ حملے کی صورت میں سخت جواب کی دھمکی دی ہے۔ ریپبلکن حکمت عملی کے ماہر راب گوڈفری اور لیران کولی نے خبردار کیا کہ ایران ونزویلا سے زیادہ مضبوط حریف ہے اور طویل جنگ ٹرمپ اور ریپبلکن کے لیے سیاسی خطرہ بن سکتی ہے، خاص طور پہ جب عوام بیرونی ہو۔ تو لبِ لباب میری آج کی بات کا یہ ہے کہ یہ واحد وجہ ہے جس نے ابھی تک جنگ کو ٹالا ہوا ہے، یعنی امریکہ محدود کارروائی کرنا چاہتا ہے اور وہ کارروائی کر کے کامیابی کے ساتھ باہر نکلنا چاہتا ہے، جبکہ ایران کی جو تیاریاں ہیں اور جو ان کے بیانات ہیں اور جو ان کی کارروائیاں ہیں اور جو وہ جنگی مشقیں کر رہے ہیں، طرح طرح کے میزائل حملے اور ٹیکنالوجی متعارف کروا رہے ہیں، اس سے لگتا یہ ہے کہ امریکہ اگر آ گیا، ایران تو تباہ ہوگا ہی ہوگا، لیکن وہ امریکہ کو بھی خاصی چوٹ پہنچائیں گے اور اسرائیل کا بھی بچاؤ ممکن نہیں ہے۔ تو اب یہی مقسمہ چل رہا ہے کہ اس جنگ کو محدود پیمانے پر کس وجہ سے رکھا جائے۔ اسی سوچ بچار کی وجہ سے یہ حملہ مؤخر ہوا ہے۔ یہاں پہ ایک کامن بات یہ ہے کہ اس وقت سسٹم کے اندر ٹرمپ کی بھی حمایت کسی نہ کسی حد تک کمزور ہو رہی ہے، کیونکہ پورا یورپ ایک الگ لائن لے چکا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے امریکہ کے اندر سے بھی انہیں اب مقدمات کا سامنا اور ان کے فیصلوں کو ریورس کرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ دوسرا، اسرائیل کے اندر خود بنیامین یاہو کی پاپولیرٹی اپنی نچلے ترین سطحوں پر موجود ہے۔ اب وہ اپنی پاپولیرٹی کو دوبارہ گین کرنا چاہتے ہیں، لیکن آگے سے ایران انہیں وہ پاپولیرٹی دوبارہ حاصل نہیں ہونے دینا چاہتا اور وہ اپنے مکمل دفاع کے لیے تیار ہے۔ تو اس وجہ سے یہ جنگ ابھی تک مؤخر ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہاں پہ جو ہے وہ عقل مندی پرویل کرتی ہے یا پھر ٹرمپ ایک نیا محاذ کھولتے ہیں۔ شکریہ، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ شکریہ۔